वेलकम बैक। बुल करेंगे और खबर देंगे कि नाज मामले पर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान बर्फ पिघलने का मामला का सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन से टेलीफोनिक राबता हुआ है कि नाज मुलाकात करके बातचीत से हल करने पर इत्तफाक हो गया है। वजीर आजम के मुशावला ने कहा कि नाज के मामले पर सिंध के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। वजीर आजम और नवाज शरीफ से हिदायत ली है कि सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात का खात्मा किया जाए। सीनियर सूबाई मेमन ने कहा, सिंध हुकूमत के नाज के मामले पर हर फोरम पर अपना मौक़िफ़ पेश कर चुकी और सिंध के अवाम को मुतनाज़ा के नाज पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पीपल्स पार्टी सिंध के अवाम के 1991 के मुआहदे के तहत पानी की मुनसिफाना तकसीम चाहती है। पीपल्स भी के नाज के मामले पर विफाकी हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए तैयार है। दरियाई सिंध से नहरें निकालने के मुजव्वल के खिलाफ बबल्लू बाईपास पर वकला की जानिब से दिया गया धरना ताहाल जारी है। करीब बबल्लू बाईपास पर 2 रोज कबल दिया जाने वाला धरना ताहाल जारी। सिंजाब के दरमियान ट्रैफिक जुमे से मुअत्तल के नाज मंसूबे के खिलाफ हैदराबाद में भी सिंध बचाओ काउंसिल की जानिब से कासिमाबाद बाईपास पर धरना दिया गया। वजीर आला सिंध मुराद ने केनाज मामले पर वकला के एहतजाज की हिमायत कर दी। कहते हैं पीपल्स पार्टी के हुए सिंध के खिलाफ कोई साजिश कामयाब नहीं होगी। कैनाल मंसूबा पीपल्स पार्टी मुस्तकी इसके खिलाफ कोई जो भी एहतजाज करेगा उसका खैर मकदम करेंगे। दूसरी जानिब वफाकी वजीर बराए मनसूबा बंदी ने कैनाल्स के मामले पर होने वाले एहतजाज के हवाले से कहा कि सवाल ही पैदा नहीं हो कोई सूबा दूसरे सूबे के पानी पर डाका डाले। एहसन इकबाल ने दरियाए सिंध से कैनाल निकाल तनाज़े पर बात करते हुए कहा कि बदगुमानियां पैदा करेंगे तो तकनीकी मामलात पर तनाज़ा हो जाएंगे। इंजीनियर्स का फर्ज है कि वाटर सिक्योरिटी पर प्लान तैयार करें। वजीर ने मजीद कहा कि सवाल ही पैदा नहीं होता कि कोई सूबा दूसरे सूबे के पानी पर डाका डाले। हमें 2047 तक भारत को मौशी मैदान में पीछे छोड़ना है। इस्लामाबाद में जमात इस्लामी के मुमकिना गजा मार्च के पेश नजर रेड जोन को कंटेनर लगाकर सील कर दिया गया। इस्लामाबाद में सिक्योरिटी बढ़ा दी गई। हसास मकामात पर रेंजर्स ने गश्त में इजाफा करते हुए किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपट लिए इजाफी सिक्योरिटी नफरी भी तैनात कर दी। जराए का कहना है इस्लामाबाद में किसी भी गैर कानूनी इज्तिमा या एहतजाज पर पाबंदी आयद है और किसी की सूरत में सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। पुलिस हुक्काम ने वाज़ेह किया काम लेने वाले अनासिर के खिलाफ कानून के तहत कार्रवाई की जाएगी। वफाकी वज़ीर दाखिला मौवी और वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी का लियाकत बलोच से टेलीफोनिक राबता इस्लामी के एलामे के मुताबिक टेलीफोनिक राबते में आज इस्लामाबाद में यकजहती फ़लस्तीन मार्च के हवाले से हुई। जमात इस्लामी पाकिस्तान के नायब अमीर लियाकत बलोच ने कहा है कि कोई हक नहीं कि फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती मार्च को रोके। जमात इस्लामी का फ़लस्तीन यकजहती मार्च पुरअमन होगा। उन्होंने मजीद कहा कि हुकूमत रुकावटें खड़ी करने दुनिया में रुस्वा न हो और आज इस्लामाबाद में यकजहती फ़लस्तीन रैली रोकने से इज्तनाब। लियाकत बलोच ने कहा कि फ़लस्तीन से इजहार यकजहती के लिए कोई नो-गो न बनाया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि कुवैत का इसराइल से ताल्लुकात खत्म करने का ऐलान उम्मत की तर्जुमानी है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की सऊदी सफीर से ताल्लुकात के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया गया। डिप्लोमेटिक इनक्लेव सऊदी सिफारतकार सऊदी सफीर नवाफ बिन सईद अहमद अल मालिकी ने वज़ीर दाखिला मोहसिन खैर मक़दम किया। मुलाकात के दौरान बाहमी दिलचस्पी के उमूर दो तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ और बाहमी ताउन के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मुआशी और समाजी में पाकिस्तान का भरपूर साथ देने पर सऊदी अरब की हुकूमत और सफीर का शुक्रिया अदा किया। नकवी ने कहा कि पाक ताउन कौंसिल इंसदाद मंशियात कॉन्फ्रेंस में सऊदी अरब की आला सतह की शिरकत पर हम मशकूर हैं। इंसदाद मंशियात और इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम सऊदी अरब के साथ ताउन बढ़ाना चाहते हैं। भिखारियों और गैर कानूनी इमिग्रेंट्स के रोकने के लिए वोट की हसूल के लिए नई शराइत आयद की जा रही हैं। सऊदी सफीर का कहना था पाकिस्तान के साथ इंतहाई करीबी ताल्लुकात हैं जिन्हें मजीद फरोग देना चाहते हैं।
وزیر اعلیٰ عباس کا فلمی صنعت کی بحالی کے لیے تاریخی قدم۔ پنجاب میں فلم سٹی، فلم اسٹوڈیو اور فلم اسکول کے قیام کی منظوری دے دی۔ فلموں کی تیاری کے لیے امدادی رقوم کی فراہمی کے لیے رکنی کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ کمیٹی کی کنوینر پنجاب کی سینئر صوبائی وزیر منصب ہوں گی۔ عظمہ بخاری، مشتبہ شجاع الرحمان، سردار رمیش سنگھ اروڑہ کمیٹی کے رکن ہیں۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق کمیٹی فلم سازوں اور کمپنیوں کی درخواستوں کا جائزہ لے گی اور فنڈ کے انتظام، اہلیت کے معیارات اور باکس آفس سے متعلق امور پر فیصلہ کرے گی۔ کمیٹی کو کسی معاملے پر ذیلی کمیٹی تشکیل دینے کا اختیار بھی حاصل ہوگا۔ وزیر مملکت برائے مذہبی امور مذاہب ہم آہنگی کھیلداس کوہستانی پر حملے کے الزام میں سندھ ترقی پسند پارٹی کے جلال شاہ کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس نے مکلی میں سندھ ترقی پسند پارٹی کے ضلعی صدر سیرا کے گھر پر چھاپا مار کر جلال شاہ کو گرفتار کیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ کھیلداس کوہستانی پر حملہ کرنے کے خلاف سرکار کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ مقدمہ سندھ ترقی پسند پارٹی ضلعی صدر سمیت 7 افراد کے خلاف درج کیا گیا۔ پولیس کے مطابق مقدمے ماستہ روکنے، ڈیوٹی میں رکاوٹ ڈالنے، تذلیل کا نشانہ بنانے کی دفعات شامل ہیں۔ گزشتہ روز مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے وزیر مملکت کھیلداس کوہستانی کی گاڑی پر حملہ کیا۔ وزیر مملکت کی گاڑی پر پتھر برسائے گئے اور ڈنڈے بھی مارے گئے، تاہم خوش قسمتی وفاقی وزیر مملکت کھیلداس کوہستانی محفوظ رہے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں مسیحی برت ایسٹر کا تہوار منا رہی ہے۔ صدر مملکت آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کی مسیح مبارکباد۔ کہا ایسٹر تجدید اور امید کی علامت ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا پیغام انکساری اور محبت کا سرچشمہ ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پاکستان کی تعمیر و ترقی کی برادری کے نمایاں کردار کو خراج تحسین پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ مسیحی برادری کی محنت اور خدمات ہمارے لیے قابل فخر سرمایہ ہیں۔ یقین ہے مسیحی برادری پرامن خوشحال پاکستان تشکیل میں اپنا کردار جاری رکھے گی۔ صدر مملکت نے کہا ایسٹر ہمیں ہمدردی، قربان درگزر کی اختیار کی یاد دلاتا ہے۔ ہمارا آئین اقلیتوں کے حقوق کی ضمانت دیتا ہے۔ اقلیتوں کی رخی اور انہیں بااختیار بنانے کے لیے کام کرتے رہیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بھٹو زرداری کی مسیحی برادری کو ایسٹر کی مبارکباد۔ بلاول بھٹو نے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ میں کہا کہ مسیحی برادری ہمیشہ سے ہماری قوم کے متنوع اور خوبصورت سمنے بانے کا اہم حصہ رہی۔ تعلیم، صحت، دفاع اور عوامی خدمت کے شعبے میں ملک کی ترقی میں مسیحی برادری کی خدمات قابل فخر ہیں۔ پیپلز پارٹی کے آئینی حقوق کے تحفظ اور بین المذاہب ہم آہنگی کے فروغ پر فخر ہے۔ بلاول بھٹو نے مزید کہا کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ اقلیتوں کے ساتھ شمولیت، یکجہتی اور انصاف کو مقدم رکھا۔ پیپلز پارٹی اقلیتوں کے تحفظ اور انہیں بااختیار بنانے کے لیے جاری رکھے گی۔ ہمیں ایک ایسا معاشرہ تشکیل دینا ہوگا جہاں تمام شہریوں کو ان کے عقیدے سے قطع مساوی حقوق اور مواقع حاصل ہوں۔ قوم اپنی صفوں میں باہمی محبت، یکی اور رواداری کو فروغ دے۔